बताओ सब क्लियर होगा नीचे तो हम टेक्स्ट वैल्यू को देख के దీని చిక్కంది అసలు కలం యూస్ ఎలిప్స్ టూల్ చేసేది और 7 दे दे शॉर्ट की हम ड्रॉ को देके टेक्स्ट हम लिख ली एनी शेप मतलब साइज वगैरह सब ना मैटर की अच्छा हर यू तासु दोनों वाले मतलब तना देखिए कलर फिल की सेंटर की लगा यो सेंटर की यो आउटलाइन स्ट्रोक हम करता हूँ लेट सपोज हम चिकन दे ब्लैक देखा ना दे उस बॉर्डर्स हम सभी ब्लैक हम वाडू से दे तम बॉर्डर का बल से कलर वर्क वाइट बाउंड कदे क्लिक विद अप का तो सेट आउटलाइन दाम चला दी तो स्ट्रोक वैल्यू सही देखिए और द बॉर्डर वैल्यू सही आउटलाइन और द वैल्यू लेकर उधरी नमूने दी कार सेम दे ಮೊದಲು ತನ ತಾಸುದ वर्क खुदा डेर कम यूज़ कीजिए हमेशा नहीं यूज़ करो सही ಮೊದಲು ತನ हर यू कलर तासु वाड़े ना होता सेम कोले से आसे खुदा डेर कम यूज़ कीजिए लगा हमेशा नहीं यूज़ कीजिए आ सूरत की मिसाल यूज़ कुछ इधर बॉर्डर में ब्लू को और फिल पर कितना को फिल से कम दे बिल्कुल सिंपल ले वाइट कलर निकले बॉर्डर्स पे बल कलर शो की जैसे सही तो बड़े स्वभाव में सदा सुधावे में सुधा कम आउटलाइन और बदलता बड़े बड़ा क्लियर देखा ना था उससे लगा फिल कम न को न ब्याम स्ट्रोक वर्क लगा आउटलाइंस वर्क हम ब्या वर्क बड़ा डेर कम यूज़ की गया हमेशा नहीं यूज़ को सही बल कभी सर्कल की दा फायदे तो चाहिए को मुंग दा टेक्स्ट हम लिख लिखो लगा मिसाल पर दोस्ता सुधा नेम दे या हर सु टेक्स्ट दिया ना गलत ना दाम कॉपी पेस्ट कोल इशू कदा से ने भी देने अलावा बल ये ऑप्शन हम सही लगा या खुदा टेक्स्ट दोबारा से टाइप का खुदा ऑप्शन दे बल ऑप्शन दा दे दाम तदे डुप्लिकेट उबासुना कंट्रोल डी बाने दे डुप्लिकेट कॉपी लगा बस सेम टू सेम दे कंटेंट कॉपी की अब अभी हम साइज वगैरह कम ज़्यादा फुल वाला जो है रिजल्ट अवॉइड द पास अवॉइड तक कर हम बल कलर तो रोज दादी चिदा बैक लेयर बांध दे तो अब हम सब बांधे फ्रंट तरह वाली ना आप डाउन बांध रखो अगर साथ है आप बांधे फ्रंट तरह से दो लेयर से ना फ्रंट और बैक दा से दाम सेट को सही दा से दाम सेट दी तरीके से रहता सो पदे की टेक्स्ट वगैरह में लिखे ले लगा मिसाल पर दल दम कैप्स लॉक में ऑन को ना टेक्स्ट दवर वर्ड्स सही दा टेक्स्ट वजोस फर्दर नोरम वर्कआउट है मोली दा बेहतरी ना बॉक्स ना आउट शी जैसे द एजेस ना मुन सुनला वर्कआउट सबर वाला लग ज्यादा बोल्ड का रही लांदे वाला बोल्ड ना कर रही अगर इस अंदाज से देख के निकल लग दी ताऊ लग स्ट्रेच करे दा वाला बिल्कुल तो तासो वाले चेयर सेम ही नगलता ना साइज वालों का कॉपी पे अब 2.4 ते उधर वाला 3 पॉइंट दा तासो सेम हम रावस्ते शो आ सिंगल लगा तो हम चले देखो शांति से दा टेक्स्ट फोन चिक हम दा साइज दी दा में कॉपी कंट्रोल सी ना सेलेक्ट दा वाला में सेलेक्ट तदे प्रॉपर्टीज दा दी दा में देता पेस्ट में को एंटर अगर सेम प्रॉपर्टीज देता हूँ साइन अदे तरीके से दार आ रहे दाल का टेक्स्ट साइज है ना दाव दाम हर यू कंटेंट सेलेक्ट अगर हम राइट क्लिक सरम पुलिस शो कंट्रोल सी सरम की सही दो तरीके या कंट्रोल सी यू कोई तासु और या से कम दे डुप्लीकेट आओ द माउस सरम की दे में ऑप्शन से
मिसाल दा टेक्स्ट के ना दामा सेलेक्ट अवल दा सेलेक्ट टूल तो ना टॉप बांध चाहिए ना पिक टूल या सेलेक्ट टूल एकदा सॉफ्टवेयर दी नमूने बदल करी वो कार सेम फंक्शन है सेम है और दामा टेक्स्ट सेलेक्ट अवल और दामे हर सी तज़ा और स्थल वाला में चीज़ की दमायो डुप्लीकेट राश जब अदा राइट क्लिक या कंट्रोल डी खोले से तासो या इन अलावा दागा माउस बांधे हम डायरेक्ट दे दे काफ़ी इस तरह की या सब प्रॉब्लम नहीं हो चुका इसी तरीके से रदा कार के ऊपर देंगे कीबोर्ड बांधे कंट्रोल डी से बता सो प्रेस करो हाँ हम रदे काफ़ी आने देना बस टोल मां सेलेक्ट मुझे सेलेक्ट किम बिया यू चल ले लगा तासो तो राइट साइड में दाल कवे न दा बिया ऊपर कार ऐसे दा खास न के ऊपर से इस तरफ न राजा मानो मैच मामूली में लगा दिस टच न टेक्स्ट दे सेलेक्ट किया ऑब्जेक्ट भी मुदा सीधा गोदरे सॉफ्टवेयर जी लगायो ऑटोकैड दे नदी के दे सॉफ्टवेयर्स के दा सिस्टम कड़े चे राइट साइड न राजे न आवा चे तरशो करे दे कदा करी दा डॉटेड दे किदा नहीं कवर ना सेलेक्ट करी अदर से मामूली मार सरदा तब फिर सेलेक्ट अदे तरीके से बताओ बॉक्स कुमार सिर्फ दा टेक्स्ट किया चे हर सदल का मौजूद ही आगा बस सेलेक्ट की कागज़ हम मुफ्कोल वाला ना से मुफ्कोल में चाहो और को मुफ्कोल ना वाला ना बिया बड़े डुप्लीकेट वगैरह का से मिस्टेक कर देखिए दा वाला सेलेक्ट बोले माउस दलता ना तिरकड़ दास आउरा डिज़ाइनिंग हम देखिए शामिल है लगा दाउर माउस सिर्फ दा से फिर को आगा पला सेलेक्ट यो खुद ऑप्शन में तासो कदे जूम के से द बिगनर ने बिया पता नहीं लगना ना के तासो जूम खोले से दा कॉपी पेस्ट वगैरह देखी की कम जी के पका दे था बल चिकन के दिन अलावा बिया सेम हम कर दवा फ्लू सर्कल टाइप जब यो फायदा दाल चिदे के हम पिक्चर्स हम इंसर्ट खोले छु आसिंग की लगा ऑलरेडी हम यो रेक्टेंगल वगैरह सॉरी सर्कल या एलिप्स दागा हम ड्रॉ देन बस चिकन दे के हम पिक्चर आवा सलवार पिक्चर दा हर सकी देशी को मिसाल में सोशल मीडिया दा पारा को ना अब हम पिक्सेल्स वेबसाइट पे पिक्सल साइट दिन दे बाने का उसका फ्री वीडियोस और पिक्चर्स मिलावी की कम कॉपीराइटेड नहीं का इशू न क्रिएट की तासु यूज कोले फ्री ऑफ कॉस्ट बाकी चिकम का ना आगे लाइसेंस वगैरह लगा पेड भी आगे का बता सो पेमेंट करे तो डायरेक्ट ना यूज को लेकिन मिडल कम लाइसेंस वगैरह ऑप्शन को दे खुदा मोस्ट टोल फ्री दी चिकम दे दाओ करे दा प्लेयर लिखली रहता एचडी क्वालिटी दो और फ्री देखिए तासु से रिक्वायर्ड है आप कि सर्च को लेने के मिसाल के तौर से लैपटॉप लेकर से तो लैपटॉप हवाले से रसूम पिक्चर्स दी 32,400 पदे की पिक्चर्स दी तासु दा देखिए हर यो तासु सेलेक्ट आगा यूज को ले सही दा डाउनलोड बटन में क्लिक तो मोबाइल के सेम एंड्रॉयड खुशते हो दा आईओएस हाथ निश्चित पता जल्दी दा प्लेटफॉर्म में ऐप्स तक है ना एंड्रॉयड में जल्दी दा ऐप्स से तो डाउनलोड की और तकरीबन 2 कस्टमर एमबी से 21 मतलब दा क्वालिटी वाला भी तासुदा फल एडवर्टाइजमेंट वगैरह की यूज को ले कॉपीराइट इश्यूज पके नहीं तो कई वन यूट्यूब दा पारा खलक वीडियो या नोट से कम अदर सोशल प्लेटफॉर्म्स दे अगेला पारम दिलते ना पिक्चर्स और वीडियो द्वारा चाहते हो शायद सही इशूज़ न भी और कदे से डायरेक्ट चाहता यूज़ करें ना गया कॉपीराइट इशूज़ राजी पाए बांधे अगर वेबसाइट कम यूज़ को ले छुटे खलक बिल जी में बारह इस्तेमाल ही हर चाकबल पर्पज जुदा भी सेम के देसी और डिफरेंट हम के देसी सीधा दिलता ना कंप्लीट सीधा सीधा सो हर ही वो जी कम सेलेक्ट करो आवा बता सो डाउनलोड बटन में क्लिक करना होगा डाउनलोड शुक्ला के साथ हाँ नेट बाने डिपेंड पे नेट स्पीड साथ सुन रही आवाज़ चलते आवा वर्क की सही अंदर डबल से कम कंट्रोल आई ने इंपोर्ट की या राइट चीज़ा क्लिक करना दफ्तर का उसका इंपोर्ट ऑप्शन दे या दिल तदाम खामक डाउनलोड वन तक बटन जोड़ दे यो अपलोड दे यो डाउनलोड
دا درې طریقې دي دې طریقو سره دا کار کولی شو. یا دلته کې ډایرکټ په آیکن باندې تاسو کلیک کړئ دا به امپورټ شي. کدا څنګه چې کولې نو رائټ چې دلته کلیک کېږي نه سکرین باندې دا مو سره امپورټ آپشن کې ور سره شارټکټ کی کولې دا کنټرول آی چې دا پکچر ډاونلوډ شو. دا خو یوز دی باندې ډیپند کوي خو دې مرضی ده لګا زه آپشن کې ما کم تاسو لګي چې را ماته ډېر زیات ایزی دی هغه جی جی نو دا اوس تاسو مرضی ده لګا چې کم یو تاسو لګي چې را آیکن ماته آسان دی او زیاتره چې کم پروفیشنل ورک نو آی ټول کیبورډ نه کوي تاسو ډایرکټ کنټرول آی پریس کې دا سه رائټ کلیک کول او دې شنو اورو ضرورت نشته دی صحیح امپورټ باندې تاسو کلیک کړئ یا ډاونلوډ باندې چې راشي نو دا وګورئ دلته الریډي دا ما دا پکچرز ډاونلوډ کړي دا به چې هر چېرته تاسو پیسټ کول غواړئ مطلب سټیک کول غواړئ دا به راشي او دا چونکې ډېر ایچ ډي کوالټي دی که نه پکچرز دا اوس وګورئ نه ښکاري نور ایریا F4 چې ما پریس کړو دا راغلی F4 کی به زه پریس کړم نو چې څومره ډیټا وي ټول به ډسکټاپ باندې راشي صحیح ده دا به زه سائز دې ورکوټ کوم بیا F4 پریس کړم نو سم داغه مقابله کې دې سائز پکچر سره ډېر زیات دی نو دا مو بیا اگین چې هر یو کارنر نه تاسو سلیکټ کړئ لکه دې کارنر کې ما سلیکټ کړو پریس مې کو بیا مې ډرag کړو صحیح ده دې طریقې سره وګورئ دا اوس تقریبا سیم دی نو اوس دا پکچر مونږ دې سرکل فارم کې او لکه موسټلی داسې وي چېرته سیمینار یا بل څه داسې دغه وي نو خلک هغې لپاره ایډورټایزمنټ تیاري نو هغې کوم داسې وي یا سرکل فارم کې ریکټینګل خو آلریډي سمپل یا آلریډي ریکټینګل شیپ کې دی موږ وایو چې نه سپیسیفکلی دی سرکل کې دا پکچر راشي نور بس ایریا دی نشو کېږي مونږ ته نو د هغې بیا حل دا دی چې دا پکچر به تاسو د سرکل سره لږ چې جوړ کړي که نه نو اسان دی یا سرکل نه علاوه چې هر یو شیپ وي لکه شیپ هر قسم کې دی چې ضروري نه چې یا به سرکل وي یا به ریکټینګل تاسو په دې باندې رائټ کلیک کړئ یا پاور کلیک انسایډ باندې به کلیک کړئ او چې کوم آبجیکټ کې هغه فټ کول غواړئ هغه باندې به کلیک کړئ دا اوس ښکاري صرف د هغې لاسونه ښکاري نور هغه پکچر ټول څه شو غیب شو بس دغه چې کوم زموږ آبجیکټ دی هغه مونږ ډرا کړي کاغذ بالکل په دې سرکل یا چې هر یو آبجیکټ مونږ ډرا کړي وي لکه صحیح دا به مونږ سلیکټ کړو دا ایډیټ بټن ښکاري دا اوس ایډیټ باندې ما کلیک کړو نو دا وګورئ دا پورا پکچر دی خو دا سرکل دا چې دا لاین شو کوي که نه نو مطلب صرف آلریډي مونږ ته پته چې د دې لاسونه ښکاري او که زه یم چې نه لاسونه دې نه ښکاري صرف لیپټاپ دې ښکاري نو زه به دا پکچر به زه مخکې شاته کوم دغه ته به زه ګورم که نه چې دا چې کوم زما شیپ دی سرکولر دی یا هر یو شیپ کېدی شي نو هغه به تاسو بیا ګورئ څنګه لکه دې اوس دا برانډینګ داسې کړی چې دې آیفون پروموشن هم یو حساب سره کوي هلته لکه دا موبایل هم ایښی لیپټاپ هم میک دغه یوز کوي او لاسونه هم اوس څه شو نه ښکاري دا به زه فینش باندې کلیک کړم اوس دا داسې صرف هغه سکرین ښکاري چېرې دلته دې څه چارټ وغیرہ جوړوي مطلب کیلکولیشنس کوي سیل لیست جوړوي یا اټینډنس جوړوي یا مطلب که سکول ټیچر وي نو هغه به ریزلټس وغیرہ دا څیزونه به هغې جوړوي نو داسې مختلف څیزونه کېدی شي هغه به تاسو مرضي ده چې تاسو هغه څنګه ټیسټ کول غواړئ دې نه علاوه زه یم چې نه دا کوشش کوم چې د پکچر زیات نه زیات ایریا راولم نو دا پکچر به زه نور داسې څه کوم لږ به نور اورپوټ یې کوم چې دا دی کې لږ زیات ایریا راشي اوس زه فینش کوم اوس وګورئ هغه لیپټاپ سره هغه نور څیزونه هم ښکاري سایډ کې نو دا تاسو باندې ډیپینډ کوي چې هغه پکچر سایز غټ وي که ایډیټ باندې زه کلیک کړم ما سره بلا ډېره ایریا ده دا زه نور هم کمولی شم داسې بس دې نه زیات څه نه کوم بیا دې بارډر نه آؤټ شي نو هغه ځای به بیا ډېر عجیبه ښکاري لکه وایټ وایټ وي هلته بس نه فینش باندې ما کلیک کړو وګورئ اوس دا پوره
دې دا سیټ اپ رااله چې هغه ناسته دا ټایپینګ کوي یا هر څه ورک کوي د ګراف نوم دا شو کېږي چې یا څه سیلز وغیرہ جوړوي یا مطلب داسې نور څه شیزونه کېدای شي دا خو د هر چا خپل فیلډ وي دا باندې ډیپینډ کوي چې دا ګراف څه مطلب دی وایي لکه څنګه میث کې نو دا هغې بل دغه دی هغې کې ایکس او وای موسټلی دا دوه ایکسس یوز کېږي هغه څه دپاره یوز کېږي فزیکس حساب سره دی نو څه شي ویلیوز لکه پاسبل داسې لکه مختلف دو کوانټیټیز دي هغه شو کول غواړي نو همدې طریقې سره یا دا شو کول غواړي چې یاره د کووډ ریشو مثال ډېره زیاته وه 100% شو کړی ورو ګراف ډاون شو مختلف دغه پرپزې د کېدی شي د ګراف نه مونږ ته دا پته لګي چې یاره څومره یا پروموشن شوي یا هر څه داسې مختلف څیزونه کېدی شي ډفرنٹ سیناریوز کېدی شي د سرکل نه علاوه چې کوم دی هر یو شیپ لکه مونږ وایو چې ریکټینګل مونږ یو ډرا کوو صحیح دا اصل کې بلیک د پاسه بلیک هغه آؤټلاین دی نو هغه ښکاري نه آؤټلاین ورته مونږ ورکول غواړو نو هر یو کلر سلیکټ کول چې دلته بلیک دې د پاسه وایټ یا بل کوم کلر به صحیح لګي ګډ دلته نه مونږ سیټ آؤټلاین کلر باندې کلک رائټ کلک دې ته دا بارډر اوس اساین سیم طریقې سره تاسو د ډاونلوډ بٹن باندې کلک کوئ یا کنټرول آی کوئ یا رائټ کلک کوئ دلته نه دا بل پکچر سلیکټ کوم اوس دا به پکچر ولې کوالټي ډیره هاي ده نو ځکه موږ ته دا سب پورشن شو کی زم چې نو ماته پورا هر څه شو کی نو F4 نه پریس کو دوباره دا سیدا مو سایز دې ورکوټ د ماوس سره زوم کولای شم F4 سره اوس بزل دا نور ورکوټ کوم ولې دا ریکټینګل سایز کوم ډیر کم یې دی دا پکچر کډې زیات غټ سایز نو بیا سپورشن بکار یا ټول نه ښکاري څنګه دی ولکه स्टार्ट کې موږ صرف لپټاپ فوکس کړو بیا ور سره موږ سایډ شي نو بیا ټول نو اخره کې موږ دا ټول د سیټ اپ شو کړو دا به تاسو باندې ډیپند دی رائټ پر کلیک کوم بیا وسه کوم چې هر یو آبجیکټ کې تاسو هغه شفت کول واړی او بالته اوس لکه مثال وګورئ هغه لاسونه صرف کاری چې ټایپینګ کوي نور کانټینټ نه ښکاري تاسو هغه ایډیټ کول واړی ایډیټ باندې کلیک کړئ بالته نه د دې دا سایز سیټینګ change play مداس تاسو په وړه هر څومره سیټینګ کولای شئ اوس دا بارډر دې د دې سره ډېر عجیب لګي پتا وړه نو ویډیو کني خدا ډېر عجیب لګي نو زه وسه کوم دا ټول نه ټاپ ولا چې کوم دي دا ول سلیکټ کوم سیټ آؤټلاین نو هر یو کلر یا هغه نه ختم کی لګل بالکل دا کراس مطلب دا دی چې هغه کلر چې هر یو فل وی هغه واغې نه ختم شو صحیح لکه زه مثال دا بلیک چې کوم ما بیک ګراوند فل کړو دغه دی وایټ باندې کلیک کوم نو خو بیا بیک ګراوند وایټ شو او زم چې نه ډو بیک ګراوند دی نه لکه بلیک هم نه وایټ هم نه بیا وځه سمپل دلته کلیک کوم لکه دې کې دوه شیونه دي کنه تاسو ما ویلې چې یو دنه فل وی یو آوټ سایډ لکه آؤټلاین چې موږ ورته وایو که ډایرکټ څه کلر فل کوئ نو خو چار یو کلر باندې تاسو ډایرکټ کلیک کړئ نو کلر پکې فل شي او په آؤټلاین ته سلیکټ کول ولا کلر ورکول غواړم بیا وسه طریقې او لکه اول باغ آبجیکټ په سلیکټ کړئ چې دې کوم یو کلر ورکول غواړم مثال ریډ او دا رائټ نو کلیک اور سیټ آؤټلاین او دا 2021 کې دا سیم دیګه 2020 پورې څومره ورژنز لکه دا غوډي کنه کورل والا آی کې ډایرکټ تاسو بس رائټ کلیک کیاغه هغه تا کلر ورکی په 2021 کې دیدا سم کړی دی ټول کې څه دی خو صرف دا دې چې دې کې لګ ګران کړي لکه سیټ آؤټلاین نو مو سکو سلیکټ او پریس کول مست دي کې دا بیا کار نه کیږي هغه ولا کې دا سیستم نشته بس ډایرکټ چې سلیکټ کوم یو تاسو هغه ډایرکټ سلیکټ شي ډیزاین لکه څنګه دا فل کلر مو تاسو مو ول کنه لکه دا اوس ګوره ریډ باندې ما سمپل یو کلیک وکړ دا مې نه دی ویل سیټ یا بس ډایرکټ فل په آؤټلاین لپاره بس سیټ کلر ولا شو نو تاسو
लाज़मी क्लिक करो कि ना बया बाहर न दे तरीके से तासु पकड़ी कि सब पिक्चर्स ही लगा मुख्तलिफ डेटा तासु यूज़ करो सही मख्य जाऊँ बोलते पूरा क्लियर होगा ना तासु सही बात उधर सीधा आउटलाइंस ही मुदा का तासु वर्ड है चेंज कॉलम से लगा बैकग्राउंड सर ब्लैक से आते हैं तो सीधा आउटलाइन चीज़ें रेड दिन और रेड पूरे रजिबल है हाँ हाँ सीन यार दिखते लगा तासु का रेस्टोरेंट वगैरह दा जोड़ा हुआ है फास्ट फूड भी है कि मोस्टली आई का और आउटलाइन यूज़ कई ना का यूज़ कई ना उधर सीधा रेड वगैरह लगा मोस्टली दा पिज़्ज़ा ज़्यादा से कम दा सर्विसेज अभी प्रोवाइड कई नाली मोस्टली कलर्स उंदा से यूज़ कई ठीक है दा का जो वाला मानो राइट क्लिक डिवाइड द पास हो गया सेट आउटलाइन माउस दे दे कम आउटलाइन जाएगा वाइट कलर की शो और दिया जाएगी चिकम इंटेंसिटी का या मतलब स्ट्रोक थिकनेस से आगम हो कम और ज़्यादा पॉलिश हो गल तो उसका कज़े एयरलाइन उन्हें बिल्कुल बारीक कुछ लगना वक्त तो बिल्कुल बारीक शो और कदे नहीं अलावा जेम से ना डेढ़ घट जगह दी ना गाँव करे तो पिक्चर ना ज़्यादा हो जाएगा बॉर्डर हो कदा से इशू सिंगा रिंग लाइट भी था ना अगर रिंग लाइट मतलब कि शो की जाएगा वो रिंग या ट्यूब दे लगा मुख्तलिफ जिनमें के मुख्तलिफ मीनिंग ज़रिए के लिए ताप है डेढ़ ज़्यादा 25 है ना ये प्रकार नॉर्मली 1 2 एकदम रकमों साथ नागा सही दे बदलने लगी मोस्टली अड़े यूज़ की ना कभी हम तास हुए चले जो आउटलाइन और कोल गाड़ा में चिदालक फोकस बया तास को देखे गलत ना पिक्सल दिखे ना कम ज़्यादा कॉलेज और दादुम ज़्यादा कम नहीं होगा पता 25 ना डेढ़ ज़्यादा तो पिक्चर न ज़्यादा तो तकरीबन दे जे स्क्रीन बाद एक कवर करे उदा कभी हम प्रिंट बाजू या बल सको न डेढ़ बदलेगी नॉर्मली उदा 1 2 या 10 वटी वो से तो पूरा 10 हर ऑब्जेक्ट की रेस दैट सेम लगा मुझे रेक्टेंगल और ड्रा को गलत के रेक्टेंगल कमांड ड्रा को न दे सर ताऊ से लान दे शेप टूल्स पर सही ना F10 अरे शॉर्टकट की हुई है अलग से सुनता हूँ स्टार्ट करता है उस यदि कॉर्नर बांधे तो सेलेक्ट हो और माउस प्रेस करे में दो माउस अप्पल साइड का लगता है दास ट्रैक को मन दा शेप दा की कुछ आगा साइड दा को दा कर्व्स कमी की होती दास को मन कर्व की गई मिसाल दामा कर्व दिनों और कलर में बकी फिल या वाइट कलर में फिल करें दासु को दायु किस्म कर्व दा तासु मर्जी है तासु दा कमाल वाले हो गए दासु कदा मुख्तलिफ ऑब्जेक्ट्स भी आओ सब बिल्कुल स्ट्रेट भी हो सदा से भी कर्व भी का मोस्टली दे सिस्टम का ओवर एजेस बिल्कुल स्ट्रेट थी और लेफ्ट ऑफ एजेस मोस्टली कर्व थी दा तासु डिज़ाइन के बारे और बोले चला कर फ़ायदा और नुकसान से नहीं वो लगा आगा लुक से लग चेंज सही दा तासु मर्जी बच तासु हर सुमला गलत न दा कर तो बिल्कुल सर्कल टाइप हम जोड़े हुए ट्यूब टाइप आसिन ज़्यादा थिकनेस से कम ऐसे में रोड शुका ना लगा मेन यू टाइप नहीं चाहिए कि मुझे चीज़ों ना मेंशन करो या फीसिस की या गलत सदा से दवा की रही कंटेंट जुदा जुदा की रही होता तासु कमाल का ना फुल क्रिएटिविटी अगर यो सर्कल सॉरी रेक्टेंगल मार रहा वो आगे ना बल से जोड़ दास तासु दा रेक्टेंगल ड्रा करेगा ना अदावे सिंपल दा ड्रा शी देना बस दा पिक टूल या सॉरी शेप टूल अगला सॉफ्टवेयर दिखा ना दे ना टूल्स लग बदली हो कार सेम भी बात तासु सुमरा जूम दा कवे का ना माउस की प्रेस बाउंडी से हो गया बे मूव कवर दावल हिसाब से दे सेटिंग ठीक जल्द ना वैल्यू जो मार कॉल है तासु बिकॉज दैट 11 11 है तासु तो हुआ है चेहरा जल्द से साल 4 हम बोले जल्द ना 4 से पहला हम ईगो का तासु हुआ ना जल्द हम कॉल है दावल लग ज़्यादा आसान जल्द हम उनका डायरेक्ट पता लगी चिराबा वल तबर हो वैल्यू जो चेंज की वो 6 और 7
مطلب دا تاسو باندې ډیپند کوي چې تاسو څنګه سیټینګ د دې کول غواړئ. لکه د دې مختلف ځایونو کې لکه چېرته کارډ وغیره یوز کوئ یا داسې نور ایډورټایزمنټ پرپز دپاره تاسو دغه کول غواړئ نو دا پکې داسې طریقې سره یوز کېږي. اوس دې کې دننه هماغسې سیم طریقه اوس نور سره ټیکسټ یا د سر نه بیا شروع نه تاسو ټیکسټ ولیکئ نو هغې کې به صحیح چې دلته به فونټ به بدلوئ سایز به بدلوئ نو داسې لږ څه شي ګرانه شي. نو آسان حل سره چې تاسو کوم آلریډي یو کار کړی دی هغه به زه راوالم او دلته به رایټ کلیک سره هم د دې ډوپلیکیټ کېږي یا کنټرول ډي باندې زه داسې نه شم کولی کنټرول ډي باندې ما د دې څه کو ډوپلیکیټ مې کو دا प्रेस में को देखो मैं समय को मूव में को ये साइज वाला कम हो मचे दादे सर्कल टाइप ची कम डाउन जोड़ करे जी देखे ग्राफिक्स कलर का होता है वो दावल टेक्स्ट निम गैप होने में बारी मोज बद जल्दी से चल हल वैसे भी ड्राउ करे चला हूँ दासू डायरेक्ट आज कम टेक्स्ट को या हर सब्जेक्ट या बटोल फ्रंट तरह से बल चिकम जोड़ करो पहला आगा बैक थे इसी तरीके से बता सो कि कलर्स मतलब हर सब कम कलर्स वगैरह वाला फिल को लागा तक बता सो जैसे द आउटलाइन के लागा कलर्स हम बता सो चेंज पॉलिसी also questions will be very related that clear this is same da de like the outline हम black थे और आगा fill करे माँ black थे like मिसाल दे तो दामा ब्लू फिल्म को the outline हम blue मज़ा को उस difference दे की पता नहीं लगी बोले कि मैं दोड़ा कलर सेम साथ ले कज़ा दल तो जबल कलर fill को मानो व्या माता outline clear cut का बात है मख्की ज़मा कदाड़े ने सही बल जदीदा टेक्स्ट में कॉपी को दलता ना डुप्लिकेट कंट्रोल डी में हो तो या माउस से नम की दोड़ा तरीके टेक्स्ट में डबल चीज़ क्लिक कम पर टेक्स्ट बांधे का ना आगा एडिटिंग आए कि भैया स्टार्ट तो नॉर्मली गोरे दा पीडीएफ था उसका पता ही बनी आए कि एडिटिंग कल कोई नहीं की है ना आगा पीडीएफ एडिटिंग हम देखिए पुलिस फाइल बता सको इंपोर्ट वगैरह सही सो डायरेक्ट मनो ओपन की तासो फाइल सको इंपोर्ट वगैरह दिल दबारा सुना आए कि बता सकते हैं पुलिस बदल तम बल से डेटा उली को मिसाल में तो बल से उली को दा मैथ्स उली को या हर से भी आओ खैर तासो चिकला दसिश डिज़ाइनिंग का दागे हिसाब से रवा निकल बस सेलेक्ट और बदल का ना हवा शांति फ़ॉन्ट्स बम का के देश पता खैर नदी पकड़ दा से फ़ॉन्ट्स दा वाला भी हम लगते गलता माउस फ़ॉन्ट तक चेंज द देव दा से को मच ट्रांसपेरेंसी का मो माना कदा वाटरमार्क चमो तो पेज का मोस्टली दा से सॉफ्टवेयर जी कम तासो नहीं परचेस करे ना है कि ऑप्शन डिसेबल हुई वर्क में कई या कई आए द पास दाई या कंपनी नो डेल गड़गड़ लिखे ली ठीक है ना दास का सिंगल कोरल ले जदामो परचेस में को देखिए डेल ऑप्शंस या का व्याकार न कई आ डिसेबल भी या का मिसाल उनकी ना आगे द पास आ गई वाड़ा वाड़ा या यो गट वाटरमार्क लेके या सिंगल स्कूल सर्टिफिकेट आप ले बैकग्राउंड के दाई स्कूल वाला लोगो लगे दे दे तुम वाटरमार्क मिल दा चिकम ने दल तफकार ट्रांसपेरेंसी टूल दे दा ट्रांसपेरेंसी उस नॉर्मल 0 दे दा चिकम सर्टिफिकेट्स के लोगो वगैरह शात हम तफकार बैकग्राउंड के ना 85 बिल्कुल वो लाइट दल से कलर वगैरह बाकी वहाँ आता थी आगम की खुलकावा चिकम ने 2021 के सुपने यूज़ किए सिंगर का ताफ तो जो में गवर्नमेंट स्कूल की नारी गेट तेरा नदास रोड की नारी द पास नन सभा का ताफ सुना मॉडर्न स्कूल या सीजन ओवर सिंगर ताफ तमा सिटी स्कूल वाला एग्जांपल दर करो से आई का ताफ टेक्स्ट हो और नागा टोल दास स्टाइल की और चनन सभा सुमरा
دا لکه مثال هغه هم کېږي، هغه زه تاسو ته وښیم، خو لکه هغه نن سبا نه یوز کوي خلک. که تاسو به دې دغه سره ټایم سره به چلی که نه، چې کوم چیز ټرنډینګ کې وي هغه به یوز کوئ. اوس لکه هغه آؤٹ ډیټډ یو چیز دی، هغه نه یوز کېږي. څنګه دا چې د سمارټ سکول دی، دا د سټي پروجیکټ د سمارټ سکول تاسو اډورټایزمنټ وګورئ، هغې فونټس بالکل سمپل دی، او که د سټي والا هغه نوم تاسو وګورئ هغه وګورئ نو هغه ریډیبل نه دي دومره اسان سره. داسې دا زموږ یو قسم واټر مارک دا اوس لوګو هم کېدی شي، لکه پکچر دی که نه هغه موږ دلته امپورټ کړو او ټرانسپرنسي به ورته څه کړو بالکل. مثال دا یو پکچر زه امپورټ کوم، موږ سره کوم دا دې سسټم کې هم دا دي، تاسو سره که د خپل بزنس یا د کلاینټ بزنس والا وي هغه هم یوز کولی شو. بل دلته دا چل دی چې زه د یو کارنر نه نیسم نو وګورئ صرف یو سایډ نه کوم، او که زه شفټ پریس وګورئ شفټ سره څومره ډفرنس راځي، دا څلور سایډونو نه خپله څه کوي کم یا زیات شي، لکه دواړه دغه زموږ کېدی شي پرپز وګورئ بالکل سکویر شیپ کې دی. اوس بل دا هم ده چې داسې غلطي به نه کوئ لکه ډېر خلک اډورټایزمنټ کې داسې کړي چې دا پکچر ډېر زیات داسې سټریچ کړي وي، دا د دې خلاف دی، داسې به نه کوئ. بیا کوالټي خو ټیک ته نه خرابېږي، خو هغه ډېر زیات سټریچ شي لکه اوريزنټلي یا ورټیکلي، نو دواړو سره د هغې هغه چې لوکس دي هغه ټول خراب شي، لکه هغه بیا هغسې نه څنګه دا وګرځم همداسې ډېر سټریچ دویم چې دا به ډېر ښه ښکاري، هغه کوالټي ټیک ته د پکچر نه خرابېږي، خو هغه ما چې کوم دی د ډیزاین خلاف ما کار وکړو نو هغه فایده نه کوي. بیا داسې دا دویم چې دا والا وګرځي نو داسې نه کېږي چې دا پکچر اوريزنټل یا ورټیکلی زه ډریک کړم نو دا به زیات شي. نو د دې داسې سیټینګ کېدی شي، یو خو داسې یو ایج نه تاسو دغه کوئ نو یو سایډ نه زیاتېږي یا کمیږي. بیا چې یو ایج صرف تاسو سلیکټ کړئ ورسره شفټ سره دی څلور سایډ نه څه کوي، او لکه هغه زموږ مرضي ده که هغه مونږ د دې پکچر یا هغه څلور سایډ نه خپل هغه چینجینګ سټارټ شي. F4 لکه هغه چې سکرین باندې زموږ هر څومره ډیټا ده که نه څنګه موږ دا لیکل دلته کې کړي دي او نور لیکل اوس بل چېرته دي، اوس ما ته نشته پته. F4 چې څنګه زه پرس کړم دا ټول ما سره لکه هغه باکس ورپورې ځکه چې دا پکچر سایز لکه دا الریډي لازمي خبره چې د دې کوالټي پکچر ډېره ښه ده ځکه دا دومره غټ دی، دا تھرډ کلاس لکه هغه پکسل چې کم وي د پکچر نو دا به بیا هغسې ورپورټ خو دا پکچر که بیا مونږ وټو نو دا به بیا بلر کېدو، خو دا چونکې ډېر ایچ ډي کوالټي پکچر دی نو دا که زموږ هر څومره زیات کړو نو د دې پکسل وګورئ نه خرابېږي، دا څومره ما زوم کړو وګورئ نه خرابېږي، ولې دا پکچر کوالټي ډېره ښه ده. نو داسې طریقې سره زه اوس څه کوم شفټ سره دا ورپورټ مې کړو دلته نه مې موو کړو داسې ته مې راوستی، دې طریقې سره هم دا کار کېدی شي. موسټلی کوم دا وي چې څنګه دا فلز وغیرہ کوم داسې لکه سمپل کلرز یې آئے کوم فلنګ داسې دا سیم پکچر زمونږ اچولی شو هلته بیکګراؤنډ کې دا سیم طریقه تاسو هم وکړله څنګه دا سرکل و یا ریکټینګل اوس دلته دا هم ریکټینګل مونږ موډیفای کړی دی خپل مرضي مطابق آئے کې تاسو دا پکچرز هم اوس هغه بیکګراؤنډ څه شو وائٹ یا چې هر یو کلر مونږ سلیکټ کړی هغه ختم شي دا یې به ځي به پکچر یا چې هر څه شي تاسو انسرټ کول غواړئ هغه بیکګراؤنډ کې فل شي باقي به غیب وي ولې که هغه مونږ غواړو نو ایډیټ کولی شو لکه هغه کم سپیسیفیک ایریا مونږ راوستلو غواړو مثال په توګه د دې دا مخ راوستلو غواړو مخ مخکې ورته لیکل کېږي دا ستاسو مرضي ده چې کم دی خو داسې دې شیپس کې موسټلی وي نه داسې تاسو په یو
मोस्टली दासी लगा आई डी कार्ड जोड़े सो या बल से दासी वो पर्पस दबा इस्तेमाल एडवर्टाइजमेंट दबा और ट्रांसपेरेंसी में दावे से कम पिक्चर ही ना वो पिक्चर बांधने में सेम हम इतलाई गुना वाल तक क्या वर्क कई मसला कंट्रोल आई में खुदा पिक्चर में रावस उस पिक्चर सपोर्शन कार उस कार ना F4 में वो कोनो टोल स्क्रीन बांध सोना डेटा कार को अदा बजो शिफ्ट सरा मुदा से लग जरूर सुबह टाइम देर लगी मुदा से लग और प्रोटोकॉल बेदीजी का मेरा वो सही है मतलब पिक्चर लग नॉन वर्क कम दादा कंसीडर कम है कि दादा मार्क्स है लोग होता सेम अगर कम से किसी फिट कॉल वाला मन लगती दाबाकारी पिक्चर में सेलेक्ट करे और सत्तर आलम दीतर आलम और बदी बंद में क्लिक करना बोलेगा जीरो शो पे और जीरो पसी बस वैल्यू बदलता एंटर का मसा हाँ 85 हो जा दा बिल्कुल दास उस बैकग्राउंड के बाद शो की लोकेशन दा मा वाटर मार्क लोगो पदे कार वांटे कि दास क्लाइंट का और कौन दा व्यू दास कार तरीका दादा चाहिए क्लाइंट को मिसाल तासु कार और कोई आगा पैसे नहीं दर कड़ी तासु और डीलिंग दास शेवे दे आगा वही चेहरा तमाम अवल कारो खाए जो वो हम चाहो द जमा रिक्वायरमेंट्स मुताबिक कार लगे दे ब्या बम मखे प्रोसीड को करने भी ब्या बम दर कबो वो चेंज का या बल से मतलब दारी हर से सिंगल सेटिंग भी नागे द पास हम सो खुदा से को डेर गट वाटर मार्क होने शुरू बोले ब्या बदल की ना से वाटर मार्क अभी खुले हो सिंगल से मुख्तलिफ वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर जागा परचेज नहीं बड़े लिखली मेद काइन मास्टर विद्यादा से पावर डायरेक्टर मुख्तलिफ सॉफ्टवेयर ना एक पल कंपनी अगर नुम पाए वन गड़गड़ अवस्था की से अगर तबियाऊँ वही एक्सपोर्ट के नोदा या परचेज का लगा डॉलर्स माँ करते का नोदा लोगो बते मुँह डरिशी हो तास तब क्लियर मिलावेगी और बतास उदा से वही ना तो वह नब्यावा जमुंदा वाटर मार्क बदा तकरारी बदे इसी तरीके से रहता सुधा सेट कवर सही रुमा पैसा आप खुदा डेर दिन दबा सही दिन तो कोई प्रॉब्लम होने से था सर हाँ वो खुद असल किदा खुदा से नहीं सीधा जब प्रोफेशनल वर्क कर पा रहे हैं उधर कल मुँह पदी वो पर्सनल डेट है शूट होता है दा वजह आप उस्ताद सेम तरीका तासो आईफोन की जाप यही तासो वो माता होते दे पता नहीं था आसान हल से जाप ये लगा एंड्रॉयड और विंडोज सपोर्ट थे या ब्लूटूथ को खैर देखी भी ना आईफोन के हो ब्लूटूथ डिवाइस 200 या 100 200 10 दुमर एक्सपेंसिव दुमर पर मिला हुई लैपटॉप के बाय डिफ़ॉल्ट मोस्टली किस लैपटॉप्स की नहीं ना एक्सटर्नल अगर रोज भी टाइप की अगर लोग बोले सो या से बोले चाहिए मोबाइल ना USB कनेक्ट के मोबाइल में USB का वाला USB के को लगा आपको लगा ऑप्शन दे ज़्यादा तासो पति कम या ऑप्शन स्क्रॉल वाला कोरल पति नहीं की गया वो नोट सिस्टम में कोई से अगर तासो मर्जी लगा लगा इंपोर्ट तो सेम दो बाकी चीज़ हर यो खपल पर्सनल पिक्चर इसी में तासो में लाजमात को कोर वाला आए कि जमा हर डेटा सा लगा ऑफिस वाला तो पर्सनल नंबर बस सेम तरीका से चीज़ मोबाइल्स की मोस्टली जो मोस्टली हम देखे थंबनेल्स पल जोड़ा सिंग भी लगा दवा तो उधरेगा सिंग मिसाल पर तो उड़ा दे और ज़रिए को बैकग्राउंड देर ज़्यादा फजूल लेगा ना ज़्यादा बैकग्राउंड देना टोल से कम रिमूव कम और ज़्यादा टोल क्रॉप कम चुसुम रमाता अगर देखी की कोरल के आप बताओ तो सही हो हाँ बिल्कुल नो सेम तरीका लगा अगर जो स्टैंड या हर सन तासु कार कोल वाड़े ना अब तासु दा के वो ज़्यादा 4K कैमरा नज़र कदा लड़की ना कदा बल कैमरा भी ना ब्या दा पिक्सल्स से ख़राब सी दा उस्ताद सुपल मर्जी दा जी आर सिंगा सेटिंग ओके बोल वाले सही
اوس دا هر څه مونږ کار وکړو دا ایکسټرا چیزونه به دې څه کوم ډیلیټ ولې اصل مقصد تاسو پوهول دي لکه او دا مو سلیکट وکړه نه डिलीट बटन में प्रेस करना हमारा ये ऑब्जेक्ट डिलीट हो उस टेक्स्ट पाते थे टेक्स्ट को सेलेक्ट कर और डिलीट में पहले सीधा ऑब्जेक्ट थे सेलेक्ट और डिलीट प्रेस को F4 में प्रेस को और जमून टोल कार टोटल डाल न कंट्रोल ई नम बोले से याद है डाउनलोड सर अपलोड बटन अफ्तार कंट्रोल ई शॉर्टकट टीवी लगा जब मोस्ट केम दे कीबोर्ड्स ना को टोल कार और कहना था सो ये कीबोर्ड के बटन कार ने कि या मिसाल कीज रहा याद नहीं थी ब्या आसान हल दा डाउनलोड वाला मतलब हल तना पिक्चर आस्ट्रेलिया या बल सके देसी वीडियोस को दे सपोर्ट कहीं ना बोले सीधा टोल पिक्चर्स और टेक्स्ट कार भी लेके अदल तना उसका एक्सपोर्ट क्लिक का सही था ना एक्सपोर्ट दे उसका मैं उदा कहता वाले तो PNG था PNG और JPG के लग फर्क JPG में तस्वीर हो PNG में तस्वीर हो तो JPG सिंग का उसका मौकल था उस हमारा कम बैकग्राउंड देगा ना देखिए तास होता तो लिखा था लगा बैकग्राउंड दे रही है उधर से होज़र डालेंगे तो एक समय से हम अपलोड करें दे उधर से कम बैकग्राउंड रिमूव का मुझे बैकग्राउंड रिमूव सुना वहाँ सारा PNG फॉर्म का वो लगा भी गौर से हुई और PNG की मुझे ज़्यादा फ़ायदे थी कम एक्स्ट्रा बॉर्डर्स दिया कम एरे बिल्कुल अगर नो फालतू वेब न कर सिंगल दा नोट्स जो नजर तक है मस चैनल ला पारा जो जोड़ो मानो डे सीजन जोन दे की कोरल के मोस्टली ज़्यादा जोड़म सिंगल जमा दे एडवर्टाइजमेंट के दो हो रहे ना दामा जोड़ करे दे दा कर यूट्यूब दा मुख्तलिफ दा चैनल सीजन से की कोरल की मिकड़ी दी और का कम ये फॉर्म की निकली PNG बोले कदा PNG नो नो ब्याह दे सर आगा स्क्वायर फॉर्म की दारा से ब्याह दा बल फॉर्म की न शूट नो PNG नमून कदा फायदा हो सीधा बॉर्डर से कम भी आगा तो रिमूव सी बस कम स्पेसिफिक मुझे रिक्वायर्ड कंटेंट आगा राजी आगा नोट से कम कंटेंट दे आगा मुझका नफ करी बोले दाई मुझका ज़रूरत नहीं नो तो दे PNG दा फायदा था बाकी थोड़ा पिक्चर्स सेम और JPG दा ही क्या आगा बॉर्डर्स रावली और PNG दा फायदे मुझे से आगा बॉर्डर्स एक्सक्लूड की लगा बस आगा मुझका रिक्वायर्ड नहीं नो आसे आगा फालतू एरियाज न राजी और दे सर दे लग लुक सम हाँ एक्सपोर्ट वाने तासो क्लिक के ना दाउस PNG फॉर्म PNG में टिक ते तासो है चैनल से JPG सेलेक्ट दोड़ा पिक्चर्स सही सही शून्य पे नंबर और तवर के 4 से नंबर तो है और जल्द ऑलरेडी नंबर और तो और करे अब फुल फाइल नंबर दा रखते डेस्कटॉप आने बाद एक्सपोर्ट को और जल्द दा क्वालिटीज वगैरह दी दा हर सब ओके दे डायरेक्ट वजह से कम ओके वो क्लिक कर दा जो डेस्कटॉप तो जमा दा ऊपर हारिस बनने वाली दा फाइल रागले दा पिक्चर सही दा उस गोरे दा ब्लर की ना से सोमरा पदे जोम कौन बोले माल का DPI 700 है तो नॉर्मली दा 300 सही दा तासु सिस्टम चिलका दा रवि दा सोम ज्यादा पिक्सेल्स और DPI से आते हैं उनका सिस्टम कमजोरी भी लगा मिसाल तासु 4 GB रैम देना का बया सिस्टम हैंग थी लगा 1.5 कार न थी और सिंग दा सिस्टम ने दाम टिक थी दा मुझे टोल गेमिंग सिस्टम ही वो देख देर ज़्यादा डेटा था विंडो पर के देर वक्त नहीं है नागा उस हैंग थी लगा कोरल के कल मुकार को कल दे ये वो नहीं सीना नोट सिस्टम में ठीक क्या ना कि वो दे जो किडेर ज़्यादा यूज़ करे तो डेटा पर किडेर ज़्यादा और विंडो ने तो सर्विसिंग हो दे तो विंडो का नो स्पीड कागज ना उस से वाज मतलब कदा से दाम सिर्फ चीज़ों में मैटर थी उसिंग कदा जो प्रोफेशनल वर्क कर पा रहे हमारा 100% कंफर्म की चीज़ें किदाई से लिस्ट है ना बस मुझे डायरेक्ट आंतो बदे वाले डायरेक्ट कार स्टार्ट को साथ हवा के सुमर में कार को ना ताकि इंटरप्शन न राजी चेहरा लाइट कलाट की कहाँ बेला बेला मस्त दफा नहीं अलावा द इश्यूज न क्रिएट की चेहरा हैंग श्योर बोले से कला कला सी हैंग शी ना फाइल टोल बोले बंच नागा बे हम तसेफ कड़ी नहीं नागा तो मेहनत टोल गाइस दा मस्त उधर से दा पिक्चर तुम एक्सपोर्ट को दा डे देने अलावा और सब क्वेश्चन से साथ
د واټرمارک والا باندې پوه چې دا خو ما سره دی کې خپل لوګو نشته دې سیستم کې نو هغه شانتي تاسو خپل لوګوز یا هر څه مطلب هغه پکې تاسو داسې پلیس کولی شئ څه فریلانسر یا داسې څه دغه کوي چې کلاینټ ته تاسو ته پیمنټ نه کوي لکه زه خپل هم چېرته لوګو ډیزاینینګ یا داسې بل څه پروجیکټ وي نو کلاینټ ته هغه واټرمارک سره ورکوم کنټینټ چې هغه یو پیر اپروف کړي چې او دا ټیک دی زما خوښ دی نو ته بیا زه هغه سورس فایل هم ورکوم او دی نه دا واټرمارک ریموف کوم نو هغه بس پیمنټ وکړي زه ورته فایل ورکوم بس هغه هم خوشحاله ده او که نه هغه وایي چې یاره زه به بېکار وکړم لکه ډېر دغه ایشوز پکې کېدی هم شي که نه ضروري نه چې هر یو دم ټیک نه وي خو هسې ویم چې داسې ایشوز هم راتلی شي تاسو بیا کلاینټ یا چې هر څوک یې هغه سره ضرورت خو نه آی کې ولې آی کې آلریډي فایور الاو کوي نه چې د چا ډېټا به نه یوز کوي هغې نه علاوه که پرسنل کې چاته مثال سینډ کوئ پای بیا مرضي ده چې لګولی شي لکه څنګه دا یوټیوب کې زیاتره زما څومره پروفس دي پای ما ټول باندې خپل واټرمارک لګولي دا ځکه چې دلته خو ډاونلوډ کول خو دین آسان دي ویډیوز نه هر یو تن ځان ته څه ډېټا ډاونلوډ کړي او هغه وایي چې دا زما دغه دی نو دا خو بیا کار خراب شي که نه دا یو مثال په طور دا دی زما یو دغه پروف دی دې باندې ما د خپل واټرمارک لګولی دی ولې دا ضروري ځکه دی چې دا خو هر څوک ځان ته ډاونلوډ کړي هغه پې خپل پروموشن شو کړي چې دا کار ما کړی دی او دا ایکچوئل کې خو دا زما کار دی داسې دا واټرمارک کې زه مختلف فارمس کې لګوم ټیکسټ وي پکچرز وي بل څه زیاتره خلک پې خپل پکچر لګوي خو زه نه لګوم دا د هر چا خپله خوښه ده که نه چې هر څوک څنګه کار کول غواړي هغه شانتې کولی شي دا تاسو باندې ډیپینډ کوي چې تاسو دا کم پرپز دپاره دا یوز کول غواړئ ډېر دور کافي دی او کنټرول ایس مې کو چې سیف دلته سیف کوئ نه نو بیا خو هغه یوزلیس دی ٹھیک دی